अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज वकार आज डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। पाकिस्तान फौज ने, मुसल्लह अफवाज ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया और यही बात DGISPR ने रशिया मीडिया को इंटरव्यू देते हुए ये बात कही कि पाकिस्तान की हिफाजत, उसके अमन सलामती और हमारा ये फर्जुल ऐन है, नस्बुल ऐन है और हम इस फर्ज को निभाना जानते हैं। और अमेरिका बखूबी जानता है, वो समझदार है और इन चीज़ों को जानता है कि हमारे जज्बात क्या हैं। अगर ये जारियत ना की होती तो हमारे मामला और होते। अब जबकि भारत ने ये जारियत की है, भारत ने जो है दरिंदगी की है, दहशतगर्दी की है और पाकिस्तान में जो है वो भारत के प्रॉक्सीज मौजूद हैं और भारत इनका सरगना है। हमने जबकि भारत को मुंह तोड़ जवाब दे दिया, जब हमने दुश्मन को शिकस्त दे चुके हैं, अब यहाँ पे जो मौजूद दहशतगर्द हैं उनसे भी निपट लेंगे, उनको भी शिकस्त दे देंगे और उनका भी खात्मा करके रहेंगे। पाकिस्तान ने हमेशा पहले अमन की ख्वाहिश जो है वो हमेशा उसकी ख्वाहिश की है और लेकिन उसकी खामोशी जो है उसको कमजोरी ना समझा जाए, ये हमने बावत करवाया था भारत को मुतअद्दिद बार। दुनिया को भी इससे बारहा जो है वो इंफॉर्मेशन और नॉलेज में लाए और कॉन्फिडेंस में लिया कि पाकिस्तान कभी खुद हमलावर नहीं होता लेकिन अपना दिफा बखूबी जानता है, जो कि पाकिस्तान ने 10 मई को करके दिखाया और पूरी दुनिया ने इसको एक्नॉलेज किया कि पाकिस्तान जब फिर हमला करता है तो फिर इस तरह दुनिया उसको सराहती है कि भारत के गोदी मीडिया को जिस तरह उसके जाहिर मुबस्सरीन ने, उसके जर्नलिस्ट ने, जो नाम नहाद जर्नलिस्ट हैं, जिस तरह उन्होंने जंग का माहौल बनाया, जिस तरह उनको हवा दी, आग लगाई, भड़काया, दुनिया ने इसको जो है वो एक्सपोज किया। न्यूयॉर्क टाइम ने लिखा है कि भारत की हर इंफॉर्मेशन वो फेक न्यूज थी, डिसइंफॉर्मेशन थी, मिस इन्फॉर्मेशन थी और उसमें सिवाय उसके पीछे कोई जस्टिफिकेशन, कोई उसके पीछे ऑथेंटिसिटी नहीं थी। और यही बात 7 से 10 मई की तहकीकाती रिपोर्ट जो वॉचडॉग जो है, फेक न्यूज वॉचडॉग ने इशाया किया है कि भारतीय मीडिया ने जो किरदार अदा किया है वो दुनिया में सबसे ज्यादा पैथेटिक था और पूरी दुनिया ने उसको कंडेम किया और उनकी कोई भी इंफॉर्मेशन वो सच्चाई पे, हकाइक पे मबनी नहीं थी। अभी भी भारत का जो जारियत है वो जारी है। आपसे ये शेयर करता जाऊं कि भारत ने कल जो रणवीर के नाल की वो 40 जो प्रेशर है उसको भी बढ़ाने की, उसको मोड़ने की कोशिश की। अब दरिया चनाब का जो पानी है उसका भी रुख जो है वो रावी और ब्यास की तरफ मोड़ने की कोशिश कर रहा है और ये खुलेआम जो है इंडस ट्रीटी वाटर की जो है वो खुलेआम धज्जियां बखेर रहा है और इसने ऑलरेडी जो है वो 29 से ज्यादा अरुणाचल प्रदेश में जो है वो डैम पहले से वो बम्पर टू बम्पर वो इन्होंने बनाए हुए हैं, जिससे ऑलरेडी ये जो है वो सिंतास माहदे की खिलाफ वर्जियां कर रहा है और धज्जियां भी खेल रहा है, लेकिन इसको लगाम डालने वाला कोई नहीं। हम फिर भरपूर दुनिया को ये बात अज़म अपना करते हैं कि हम उनके ख्वाह हैं, लेकिन आबी जारियत और मुल्क पे हमला आवर होने की अगर इन्होंने कोशिश की, कोई डिसएडवेंचर करने की कोशिश की, तो हम फिर इसका मुंह तोड़ जवाब देंगे, इनको लगाम डालेंगे और दुनिया फिर इस बात की गवाह रहे कि हमने पहल नहीं की और फिर अभी अपने दिफा के हक में आके इंडस ट्रीटी वाटर पे अमल दरामद करवाएंगे। वो यूनाइटेड नेशन हो, वर्ल्ड बैंक हो, इसको अश्योर करे कि उसका अपना किरदार निभाए और इसके ऊपर जो है अमल दरामद करवाए। दूसरी चीज आपसे शेयर करनी है, जो DGISPR ने कहा है कि हमारा ये नस्बुल ऐन है, फर्ज है और हम इस फर्ज को निभाते रहेंगे। इसी सिलसिले में आप भारत की जारियत का निकाब जो है वो जिसने ओढ़ा हुआ है, इसका मुंह दुनिया के सामने एक्सपोज करने के लिए नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और बिलावल भुट्टो हैं, वज़ीर आज़म ने उनकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके जिम्मे लगाई है, जो एक जिम्मेदारी लगाई है कि वो दुनिया में जाके भारत का मकरू चेहरा जो है वो दुनिया में उजागर करें। किस तरह भारत ने पाकिस्तान में हमला आवर होने की कोशिश की, किस तरह दरिंदगी की, दहशतगर्दी की और पाकिस्तान ने उसके रिस्पॉन्स में इसको भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। अब भारत अपनी शिकस्त, जो इबरतनाक शिकस्त हुई है पाकिस्तान के हाथों मुसल्लह अफवाज ने, जिनको नाको चने चबवाए हैं, मुंह तोड़ जवाब दिया है। अब इनकी अपनी यही अवाम जो समझदार लोग हैं वो इनसे हिसाब मांग रहे हैं कि गोदी मीडिया का किरदार, नरेंद्र मोदी का किरदार वो सारों के सामने खुलकर सामने आ गया, दुनिया के सामने भी आ गया है। रशिया हो, जर्मनी हो, इटली हो, ऑस्ट्रेलिया हो, BBC हो, इंग्लैंड हो, UK है, अमेरिका हो, सब ने बता दिया है कि भारत हम इसमें नाकाम रहा, बुरी तरह नाकाम रहा है। दिफाई सिस्टम हमने तबाह बर्बाद किया, इनकी वेबसाइट्स को हैक किया, बिजली का निजाम दरमरम किया और दिफाई सिस्टम को किस तरह रोके रखा और इनके राफेल तैयारों को तबाह किया, जो इनके एबिलिटी का सारी दुनिया का मुंह तोड़ता जवाब है कि किस तरह ये निकम्मे, नायल है, कवर्ड है, बुज़दिल है। इसके साथ ही साथ जो राहुल गांधी है वो इन पे चढ़ दौड़े नरेंद्र मोदी पे कि जनाब आपने कितने जहाज गिरे हैं हमारे और किस तरह नुकसान हुआ है, हमें बताया जाए। पूरी दुनिया के सामने जो हमें रसवाई का सामना है, जिल्लत का सामना है, वो पहले उसे बताया जाए। और मोदी जो है वो भागा हुआ है भगोड़ा, अभी तक वो पार्लियामेंट का सेशन नहीं बुला पा रहा। दूसरी बात ये है
کہ جو فیک نیوز واچ ڈاگ ہے اس نے بری طرح ان کو بے نقاب کیا ہے. تیسرا یہ ہے کہ باولے کتے کی طرح بھارتی نریندر مودی جو ہیں وہ اب اپنی شکست کو اس کو دور کرنے کے لیے بات شکست کی ہے کہ وہیں پہ رہے گی, وہ شکست خوردہ شکلیں آپ کی ویسے کی ویسے رہیں گی, صفحے ماتم ویسے کا ویسا رہے گا, لیکن باولا ہو چکا ہے, اپنی شکست کا جو ہے وہ ماتم بنا رہا ہے. اسی کی دفاع کے لیے 40,000 کروڑ کا مزید دفاعی سامان, جنگو سازی سامان خریدنے کا اس نے اپروول دے دیا ہے. اور یہ دنیا میں امن قائم نہیں ہونے دینا. بھارت ہو یا اسرائیل دونوں کا کردار ایک ہے, اور اس بھارت کے ساتھ سوائے اس اتحادی کے اسرائیل کے کوئی کھڑا نہیں ہوا. ہاں, افغانستان کے جو افغانڈوز ہیں, جو غدار ہیں, غدار وطن ہیں, انہوں نے ان کا ساتھ دیا. یہ پختون جو ہے, یہ پختون جو ہے جو افغانستان کی کیٹیگوریکلی انہوں نے جو حرکت کی ہے, جو ان کا ساتھ دیا اور پاکستان پہ ہمیشہ جو ہے وہ اٹیک کرنے میں ساتھ رہتے ہیں. سوائے ان کے بھارت کے کوئی کھڑا نہیں ہوا. ہمارے ہاں جو اتحادی تھے, چائنا ہے, آذربائیجان ہے, آپ کا سعودی عرب ہے, روس ہے, اور آذربائیجان کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑا کردار جو چین نے نبھایا. خوشخبری ان لوگوں کے لیے, پاکستانیوں کے لیے جو تنخواہ دار طبقہ ہے, اس کے لیے IMF نے اپروول دیا ہے کہ ان کے لیے جو ہے وہ کچھ ریلیکسیشن دی جائے, ان میں جو ہے مزید کمی لائی جائے. پاکستان انڈیا وار کا جو ہے وہ جس طرح ٹریٹی جو ہے وہ متاثر ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بتا دوں کہ اسرائیل نے دوبارہ بچوں پہ, عورتوں پہ 125 مزید جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں, میزائل داغے ہیں, تباہ و بربادی کی ہے. لیکن دنیا کی توجہ ابھی بھی اس پر نہیں آ رہی کہ وہاں پہ ہزاروں لوگ, لاکھوں لوگ, لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں وہ ابھی تک شہید ہو چکے ہیں. وہاں پہ بھوک ہے, وہاں پہ جو ہے وہ امن تباہ ہو چکا ہے, غزہ جل رہا ہے, تباہ و برباد ہو چکا ہے, لیکن ابھی تک اس طرف کسی کی توجہ نہیں ہے. اور پاکستان نے, چینی نے جو کردار ادا کیا وہ ہم سراہتے ہیں. رہی بات آپ کے پاکستان انڈیا کے وار کی اپڈیٹ کی, دوبارہ آپ کو بتا رہے ہیں اگر کوئی ڈس ایڈوینچر کرنے کی کوشش کی تو پاک فوج, مسلح افواج آپ کو اسی طرح ناکوں چنے چبوائیں گے, منہ توڑ جواب دیں گے, اور آپ کو وہی دھول چٹائیں گے جو آپ کو ہم نے 10 مئی کو چٹائی ہے. اور دنیا میں ہم نے منوایا اپنا لوہا. امریکہ جیسے لوگوں نے, امریکہ جیسی سپر پاور نے, رشیا نے, آسٹریلیا نے, جرمنی نے, یورپ کی یونین نے مانا ہے کہ پاکستانی لوگ قابل ہیں, ذہین ہے, اور اپنا دفاع کرنا جانتے ہیں. جس طرح ہمارے ہیکرز نے, جس طرح ہم نے سائبر اٹیک حملوں سے جناب بھارت کا منہ توڑا ہے. اور یہاں پہ یہ بھولنا جو ہے وہ نہیں چاہیے کہ جس طرح پاکستان بھارت کے جنگ کے درمیان جو بھارتیوں کے پراکسیز نے, اسرائیلی ایجنٹس نے یہاں پہ موجود جو پاکستانی کہلاتے ہیں, نیشنلٹی شہریت کے حامل ہیں, ان کا کردار مت بھولے ریاست. پاکستان کی حکومت سے گزارش ہے ان کو بھی غدار وطن ویل چکر سے جو ہے وہ نوازا جائے. جس طرح انہوں نے PTI کے جو ونگ ہے پاکستان جو ریاست مخالف, انہوں نے نعرے بلند کیے, پروپیگنڈا کیا, مس انفارمیشن کی, فیک نیوز پھیلائی, اور بھارتی گودی میڈیا کی طرح انہوں نے جو کردار ادا کیا, ان کی نیشنلٹی کینسل کی جائے, ان کو بھارت بھیجنے کا بھرپور بندوبست کیا جائے, اور ان کے جو پہلے سے غدار موجود ہیں باہر پاکستان سے ان کی بھی نیشنلٹی کینسل کی جائے, اور ان کے بھی بھارت کے حوالے کیا جائے, وہ وہیں پہ رہیں. اور یہاں پہ جو دہشت گرد ہیں ان کو بھرپور ان سے نمٹا جائے, اور آخری دہشت گرد کو ختم کرنے تک پاک فوج, مسلح افواج کے ہم ساتھ کھڑے ہیں. کہیں ہمیں سکون نہیں آنا جب تک ہم ان کو لگام نہیں ڈال دیتے اور ان کا صفایا نہیں کر دیتے, خاتمہ نہیں کر دیتے. ایک آخری بات آپ سے یہ ہے کہ نیازی مہاتما صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ کچھ ریلیکسیشن دی جائے گی. ایسا کہیں بھی امکان موجود نہیں ہے. اگر آپ بھول گئے ہیں تو 22 اپریل والی, اس کے بعد 2022 والی DG ISPR کی, اور جو ISI چیف تھے ہمارے, جو پہلے DG تھے ندیم صاحب کی, ان کی ذرا پریس کانفرنس دیکھ لیں کہ 9 مئی کے مجرموں کو, ملزموں کو ہمیشہ جو سزا ہے اس کا سامنا کرنا پڑے گا, اور بغیر اس کے بیانیے کے جو انہوں نے ملک کے خلاف کیا, جو اقدامات کیے, اس کے بغیر ان کی معافی نہیں ہے. وہ اپنے انجام کو پہنچیں گے, تب جا کے اس ملک کے ساتھ جو ہے وہ وفاداری ہوگی اور انصاف ہوگا. اب آخری بات دوبارہ یہ ہے, جو شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ, ان کا بھی کوئی ڈیل شیل کا بات چل رہی ہے. ایسا کچھ نہیں ہے, وہ ایک ہی صورت میں ہوگا کہ وہ جس میں ان کو بھی سزا کا سامنا بھگتنا پڑے گا یا گواہی دینی پڑے گی, تب جا کے نیازی مہاتما صاحب جو ہیں وہ